अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज एक बड़ा फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। ये फैसला अच्छा है या बुरा, इसके बारे में कुछ चीजें आपके सामने रखेंगे, हकाइक भी, और कुछ जायजा लेंगे कि इसके असरात क्या होंगे आने वाले दिनों में। इसके साथ साथ जी 26वीं आईनी तरमीम का जो एक मुकदमा बहुत देर से लटक रहा है, उसको भी फाइनली समाअत के लिए मुकर्रर करने का फैसला हुआ है। इसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे। इसके साथ साथ कुछ मुकदमात हो गए हैं अब सहाफ़ियों पर भी, अब किस जुर्म में, इस पे भी बात होगी। और फिर ये भी आपको बताएंगे कि जो अहम मामला है यानी 26 नवंबर का, उसके बाद अब क्या सूरत हाल है, और पीटीआई मुज़ाकरात के हवाले से जो मुख्तलिफ उसके एक टोन्स नजर आ रही थी, उसके ऊपर क्या फर्दर डेवलपमेंट है। आज पीटीआई ने दो अहम कदम उठाए हैं, वो दो अहम कदम क्या हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। वर्ल्ड बैंक ने जी पाकिस्तान का 500 मिलियन का कर्जा मंसूख कर दिया, ये खबर भी इसी व्लॉग का हिस्सा होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी बात करते हैं अहम सुप्रीम कोर्ट में मुकदमे की समाअत की, जिसमें है मामला फौजी अदालतों का और मिलिट्री ट्रायल के हवाले से। आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट का ऑलरेडी एक बेंच 5 रुकनी इन फौजी अदालतों को और इनके तहत सिविलियंस के ट्रायल को कलअदम करार दे चुका था, लेकिन इसके ऊपर एक रिव्यू पिटिशन फाइल की गई थी जो इस वक्त आईनी बेंच जो जिस तरह से वजूद में आया आपको पता है। तो बहरहाल ये आईनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में इस केस को सुन रहा है और आज इस सिलसिले में एक अहम डेवलपमेंट हुई है और ये एक अबूरी रिलीफ कहा जा रहा है, कोट एंड कोट अबूरी रिलीफ कहा जा रहा है कि जो इस वक्त लोग मिलिट्री तहवील में हैं उनके लिए एक रिलीफ की सूरत निकाली है सुप्रीम कोर्ट ने। और वो रिलीफ कुछ यूं दिया गया है कि मिलिट्री कोर्ट को ये इजाजत दी गई है कि आपने जिन लोगों के ट्रायल मुकम्मल कर लिए हैं आप उनका फैसला सुना दें। इससे पहले भी इस नुक्ते के ऊपर काफी समाअत में, पिछली समाअत में बात हुई थी, जिस पर मुसर्रत हलाली साहिबा ने ये बात की थी कि जनाब अगर हम ये इजाजत दे दें कि जी ठीक है आप फैसले सुना दें, तो फिर इसका मतलब तो ये है कि हमने मिलिट्री कोर्ट के दायरे इख्तियार और दायरे समाअत को जो है कबूल कर लिया है, मंजूर कर लिया है। तो ये तो एक हतमी फैसले की तरह की सूरत बन जाएगी। लेकिन उस वक्त तो ये इस्तदा मुस्तरद कर दी गई थी, लेकिन आज इस मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया है कि जिनके मिलिट्री ट्रायल मुकम्मल हो चुके हैं उनकी सजाएं हैं या उनके जो भी फैसले हैं वो सुना दिए जाएं। अच्छा, अब इसके बाद ज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ये तकरीबन जो 86 मुल्जिमान बताए जा रहे हैं, इन मुल्जिमान में कुछ ऐसे हैं जिनके ऊपर शायद जुर्म साबित ना हुआ हो, वो बाइज्जत बरी हो जाएंगे। कुछ ऐसे हैं जिनके ऊपर अगर जुर्म साबित भी हुआ हो, मामूली नौयत की सजाएं भी हों, जैसे 1 साल 1.5 साल या कुछ इस तरह, तो मुमकिन है कि जब वो फैसले सुनाए तो ऑलरेडी उनकी सजा चूंकि पूरी हो चुकेगी। 1.5 साल तो हो चुका है ऑलरेडी उनको जेलों में यानी मिलिट्री तहवील में, तो एक तरह से वो अपनी सजा मुकम्मल कर चुके होंगे, तो उनकी भी रिहाई मुमकिन हो सकेगी। तीसरे वो रह जाएंगे कि जिनको ज्यादा कोई लंबी सजाएं दी हैं तो उनका एक अलग मामला होगा। तो ये जो 85-86 लोग हैं इनका एक कम से कम फेट जो है वो सामने आ जाएगा कि इनकी किस्मत का फैसला क्या हुआ है। तो ये आज सुप्रीम कोर्ट का एक अहम मामला तो है, अगरचे जो पूरी समाअत होती रही और जो रिमार्क्स आते रहे वो बिल्कुल इसके बरक्स नजर आ रहे थे। और खास तौर पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हों या फिर मुसर्रत हलाली साहिबा हों, ये लोग ऐसे सवाल और ऐसे रिमार्क्स दे रहे थे जैसे कि वो मिलिट्री ट्रायल के हवाले से कोई ज्यादा मुतमईन नहीं है और वो ये समझते हैं कि शायद मिलिट्री ट्रायल्स जो हैं वो आईन के खिलाफ हैं, जैसे कि ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला एग्जिस्ट करता है, वो मौजूद है। तो अब इस सारे मामले के ऊपर जो बाद में फैसला आया वो उसके बिल्कुल बरक्स आया है। तो इसको कहते हैं सज्जी दिखा के खब्बी मारना, या आप यूं कह लें कि कोई वो कहते हैं ना फकत जेबे दास्तां के लिए जरा लोगों की दिलचस्पी बरकरार रहे, लोग जरा एकदम अलर्ट होकर देखें कि हैं आईनी बेंच तो रिमार्क्स बड़े डिफरेंट किस्म के दे रहा है। तो इस तरह की कोई लगता है कोई सूरत हाल बनाने के लिए रिमार्क्स तो इस किस्म के दिए जा रहे थे, लेकिन आइडिया सब लगा रहे हैं इस बात का कि बेसिकली ये जो आईनी बेंच है इससे आप ये कोई तवक्को ना रखें कि ये बहुत कोई मौजूदा निज़ाम के खिलाफ आपको फैसला दे सकेगा। अगर कोई फैसला ऐसा आता है तो इसका मतलब है कि वो निज़ाम की अपनी हिमायत या उनकी रजामंदी से ही इस तरह का फैसला आ सकता है, उनके खिलाफ जाने की इस आईनी बेंच में ज्यादा हिम्मत और जुर्रत होगी नहीं। तो बहरहाल कहने का मकसद ये है कि अब इस फैसले को मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ अंदाज से देख रहे हैं, क्योंकि
शुरू में तो ये बात भी हो रही थी रिमार्क्स में कि जी जो बंदा मिलिट्री ज्वाइन ही नहीं करता तो उसको आप यानी जो सिविलियन है जो फौज का हिस्सा कभी बना ही नहीं उसके ऊपर आप आर्मी एक्ट कैसे लगा सकते हैं। आर्मी एक्ट तो आप उसके ऊपर लगा सकते हैं ना जो फौज को ज्वाइन कर ले, उसका मुलाजिम है, फौजी है, तो आप उसके ऊपर आर्मी एक्ट लगा दें। लेकिन जो है ही नहीं उसका मुलाजिम तो उसके ऊपर आप कैसे लगा सकते हैं। तो इस नुक्ते पे बहस हो रही थी और ये एक बहुत वजनी पॉइंट है जिसके ऊपर एक वाजे जवाब आना चाहिए, लेकिन इसके ऊपर कोई वाजे ऐसी दलाइल या मंतक मौजूद नहीं है कि जिसके बाद ये कोई समझे कि मिलिट्री ट्रायल सिविलियंस का आईनी करार दिया जा सकता है। ये अलग बात है कि ख्वाजा हारिस जो कि यहाँ पे वजारत दिफा के वकील हैं उनकी तरफ से ये कहा गया कि पिछले फैसले में बड़े सुकम हैं, ये है वो है, लेकिन बज़ाहिर जो समाअत हो रही थी उसमें कहीं पे भी ऐसा नहीं लगा कि वो को बहुत ज्यादा कन्विंस कर सके हों अदालत को। लेकिन फिर भी अदालत ने ये फैसला दे दिया। उसमें उन्होंने ये भी बात की कि बुनियादी हुकूक तो सबके होते हैं। फिर ये सवाल भी उठा दौरान समाअत कि अगर ये फैसले सुना दिए जाएं तो उसके बाद की सूरत हाल क्या होगी, क्योंकि इससे तो फिर ये भी सवाल उठेगा ना कि जो फैसले आ जाएं बाद में अगर सुप्रीम कोर्ट का हतमी फैसला जब आए, क्योंकि अभी तो ये अबूरी ऑर्डर है, तो हतमी फैसला जब सुप्रीम कोर्ट का आएगा कि ये जो ट्रायल हैं ये जायज हैं या नहीं है, आईनी है या नहीं है, तो उस सूरत में फिर जो ऑलरेडी ट्रायल हो चुके होंगे उनकी हैसियत क्या होगी। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसमें सिर्फ एक उसमें इजाफा किया है कि जनाब ये सुप्रीम कोर्ट के हतमी फैसले से मशरूत होंगे। अच्छा, अब आ जाते हैं कि इसके ऊपर जो असरात भी हैं और जो इसके ऊपर एक फीडबैक भी आ रहा है। बहुत से लोग तो कह रहे हैं कि जी बेहतर ही है एक तरह से, तो कि जाहिर है 1.5 साल से लोग बेचारे फौजी तहवील में हैं और जो उनके वकला हैं वो तो आके ये भी क्लेम करते हैं कि उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया जा रहा है। तो वो ये कहते हैं कि अच्छा है कि कम से कम उनके फैसले आ जाएं, जिन्होंने रिहा होना है वो रिहा हो जाएं, अपने प्यारों में आ जाएं, और जिन्होंने कैद मजीद कोई काटनी है तो सुप्रीम कोर्ट ने आज ये भी हुक्म जारी किया है कि जिनको कैद सुना दी जाए वो जेलों में ट्रांसफर कर दिए जाएं। तो कम से कम वो भी आम पाकिस्तानी जेलों में आ जाएं, जिससे ये होगा कि कम से कम वो अपने अहले खाना से मिल सकेंगे, जो नॉर्मल एक जेल रूल्स होते हैं वो उन पे अप्लाई हो सकेंगे। और एक और जो इम्पोर्टेंट चीज है, जो ज्यादा इम्पोर्टेंट है, वो ये कि वो इन फैसलों के खिलाफ आम अदालतों में, हाई कोर्ट्स में अपील भी कर सकेंगे। तो अगर एक दफा एक मसला बीच में लटका रहे तो जाहिर है वो तो ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होता है, वो कितना लंबा अरसा चले वो ज्यादा तकलीफ दे सूरत हाल है। तो आप कम से कम किसी तरफ बात को लगा तो दें। तो इस लिहाज से तो लोग सोच रहे हैं कि एक तरह से अच्छा ही है कि ये फैसला आया है कि कम से कम लोग एक तरफ लगेंगे तो सही, इस तरह तो वो बीच में लटके हुए हैं, फंसे हुए हैं और तकलीफ में हैं। लेकिन दूसरी तरफ इसका दूसरा पहलू ये कि इस तरह से तो आपने एक तरह ये मान लिया कि जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उसमें सिविलियंस के ट्रायल हो सकते हैं, तो आपने एक रास्ता फराहम कर दिया। बहुत से लोग इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि ये किया ही इसलिए जा रहा है कि इन लोगों को तो जो सजाएं देनी है दे दुला के फारिग हों, लेकिन ये इस तरीके से एक राह हमवार कर ली जाए ताकि इमरान खान साहब का मिलिट्री ट्रायल किया जा सके और उसमें कोई रुकावट ना हो। सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी उसके ऊपर एक फैसला दे चुकी हो कि जी हाँ बिल्कुल हो सकता है ट्रायल। तो इस सूरत में तो फिर इमरान खान के लिए कोई कानूनी रुकावट नहीं बचेगी। लेकिन मैं अभी भी समझती हूँ कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा। ये अगेन अगर ये बात की जाती है तो ये प्रेशर बढ़ाने की नौयत और नीयत से ही की जाती है। बहरहाल ये एक अफसोसनाक बात है कि अब हम इस नहज पर आ चुके हैं कि इतना सिस्टम को खराब किया गया, इस कदर सूरत हाल को परेशान कुन कर दिया गया है कि इंसान सोचता है अब हम ये नहीं देखते कि सही क्या है या गलत क्या है, होना क्या चाहिए। अब हम देखते हैं कि सिचुएशन ये है कि अब ये दो बैड थिंग्स ही हैं और इन दो बैड ऑप्शंस में से ही हमको एक चॉइस करना है, तो हम कहते हैं चलो जी जो लेजर इवल है हम वो चॉइस कर लें। तो ये मिलिट्री ट्रायल्स का भी यही है कि उसूली तौर पर, आईनी तौर पर जितने भी आप आईनी कानूनी माहिरीन देख लें, मोस्टली वो ये कहेंगे कि ये नहीं हो सकता, नहीं होना चाहिए, इसको कोई भी पजीराई नहीं दे सकता। इवन सियासी क़यादत में से भी बहुत से लोग इसके खिलाफ ही बात कर रहे होंगे। लेकिन इसके बावजूद भी हम ऐसी मुसीबत में फंसे हुए हैं कि जहां पर हम ये कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि यार इस तरह लटके रहने से तो फिर बेहतर है कि कम से कम आप यही कर देंगे, कुछ उन्हें थोड़ी सजा सही, ज्यादा सजा सही जो मिलनी है मिल जाए, उनकी जान तो छूट जाए। तो हमारा वो हाल हो गया है कि हम अब लेजर इवल चॉइस पर आ चुके हैं कि जो कम बुरी चीज है वो ही ऑप्ट कर लो, क्योंकि अच्छी चीज तो हमारे नसीब में ही नहीं है। तो मुझे तो इस तरह की फीलिंग आ रही थी इस फैसले से। बहरहाल ये अफसोसनाक बात है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसके बाद ये जो रिव्यू पिटिशन है, अगर फुल कोर्ट सुनती, एक इंडिपेंडेंट राय होती तो एक अलग सूरत हाल होती।
لیکن یہاں پر جس طرح سے آئینی ترمیم کی گئی، آئینی بینچ بنوایا گیا، اس میں مرضی کے لوگ بٹھائے گئے، تو اس کے بعد اب زیادہ آپ امید نہیں رکھ سکتے کہ یہ کوئی آزادانہ فیصلے کریں گے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چلیے جن لوگوں کی 80-85 لوگوں کی جان بیچ میں پھنسی ہوئی ہے، کسی طرف بات لگے گی تو صحیح کم از کم، تو ان کے اب فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اب اس سے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے یہ بھی اندیا دیا گیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ 26ویں آئینی ترمیم کا کیس بھی جنوری کے دوسرے ہفتے میں سنا جا سکتا ہے، کیونکہ اب ہو رہی ہیں سپریم کورٹ میں موسم سرما کی چھٹیاں، اور موسم سرما کی چھٹیوں کے بعد ہی اب آگے یہ ٹرائل بڑھے گا ملٹری کورٹس کا، جس پہ پھر حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ تو آج جسٹس امین الدین خان صاحب نے یہ اندیا دیا ہے کہ اگر پہلے ہفتے میں اس پہ سماعت مکمل ہو گئی تو دوسرے ہفتے میں پھر 26ویں آئینی ترمیم کا کیس لگایا جائے گا۔ اس پہ کوئی اعتراض بھی نہیں لگایا گیا، ارلی ہیئرنگ کی اس پہ پٹیشن بھی آ چکی ہیں۔ تو بہرحال یہ اگر سنتے ہیں تو سب سے پہلے تو میرا خیال ہے اس کے اوپر یہ اعتراض کیا جائے گا کہ جناب اس پورے بینچ کو اختیار بھی ہے کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم کا کیس سنے، کیونکہ یہ تو اس کا بینیفیشری ہے، لیکن یہ تو تب کی بات ہے، تب دیکھی جائے گی۔ اس سے یہ نظر آ رہا ہے آج سارے باقی کیسز جو تھے ان کو کاز لسٹ سے نکال کر صرف ملٹری ٹرائل کے اوپر فوکس کیا گیا، جس سے اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ بہت ساری چیزوں کو وائنڈ اپ کرنے کا پلان بہرحال ایک کہیں نہ کہیں فیصلہ ہو چکا ہے۔ تو آگے اب بڑھتے ہیں۔ آج پی ٹی آئی نے 2 اہم کام کیے ہیں، اور ایک تو جناب انہوں نے اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں فائنل، جو کہ آپ کو معلوم ہے کہ ابھی تک سب ڈیمانڈ بھی کر رہے تھے کہ کتنے لوگ ہیں، کیا اعداد و شمار ہیں۔ تو پی ٹی آئی نے ایک لسٹ جاری کی جس کے مطابق جو 26 نومبر کا واقعہ اس میں 12 لوگ ان کے شہید ہوئے ہیں، جن کی تدفین بھی ہو چکی ہے، ان کے کوائف بھی درج ہیں۔ اس کے علاوہ 26 لوگ زخمی ہیں، اور ان زخمیوں کی بھی انہوں نے نشاندہی کی ہے، جبکہ 139 لوگ لاپتہ ہیں۔ ان کے بھی نام اور جہاں سے ان کا تعلق ہے ان شہروں وغیرہ کے نام بھی لکھ دیے گئے اس لسٹ میں۔ اس پہ اگرچہ بہت سے لوگ یہ رائے دے رہے کہ مزید اس پہ انفارمیشن ہونی چاہیے تھی، ان کے CNIC نمبر جو ہیں ان کے ساتھ، اور مزید ڈیٹیلز کے کس طرح کس کے ساتھ وہ وابستہ رہے، لیکن بہرحال ابھی فی الحال کم از کم نام پتے انہوں نے جاری کر دیے ہیں، اور اب اس کی بنیاد کے اوپر کم از کم پی ٹی آئی حکومت سے یہ ڈیمانڈ کر سکتی ہے کہ یہ جو لاپتہ لوگ ہیں ان کے بارے میں انہیں معلومات فراہم کی جائیں، اگر وہ گرفتار ہیں، کیونکہ گرفتار افراد اس کے علاوہ ہیں، تو ان کی لسٹ اگر سامنے آ جاتی ہے اس میں لاپتہ افراد یہ والے شامل نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لاپتہ افراد سچ میں مسنگ پرسنز ہیں، یا یہ زخمی ہیں، یا خدا نخواستہ شہید ہو چکے ہیں، کیا ان کا سٹیٹس ہے، وہ پھر حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ وہ کلیئر کر کے بتائے۔ اس کے علاوہ آج بیرسٹر گوہر صاحب نے ایک کرمنل کمپلینٹ بھی فائل کر دی ہے، اور انہوں نے درخواست کی ہے FIR کاٹنے کے لیے شہباز شریف صاحب کے خلاف اور دیگر جو حکومت کے لوگ ہیں ان کے خلاف، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی جو 26 نومبر کا واقعہ اس کی تحقیقات کی بھی ہوں، اور ساتھ میں FIR ان کے اگینسٹ کاٹی جائے، کیونکہ ان کے آرڈر سے یہ سارا آپریشن ہوا تھا۔ تو بیرسٹر گوہر صاحب نے کم از کم یہ کیا، اس کا 1-2 دن پہلے بھی انہوں نے ذکر کیا تھا کہ اس پہ کام ہو رہا ہے۔ تو لگ رہا ہے کہ جو ایک کافی زیادہ تنقید بھی ہو رہی تھی، عمران خان صاحب نے بھی بڑا زور دیا ہے، تو اس کے بعد پی ٹی آئی نے کم از کم 2 اہم کام ضرور اب کر لیے ہیں، کہ ایک تو انہوں نے یہ جو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ لسٹ جاری کر دی، جو کہ بہت ضروری تھا کہ ایگزیکٹلی آپ کے پاس پتہ تو ہو، ایسے ہی آپ اگر ہوا میں باتیں کریں گے تو ظاہر ہے ہر کوئی تنقید بھی کرے گا، حکومت کو بھی یہ کہنے کا موقع ملے گا کہ آپ صرف پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ تو اب اگر آپ قوائف کے ساتھ چیزیں لے کر آتے ہیں تو آپ پھر ان سے سوال الٹا کر سکتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ یہ لوگ کہاں ہیں۔ اب جی ایک اور جو امپورٹنٹ بات ہے اس کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں جی۔ ایک تو آپ کو یہ بتائیں کہ جو ورلڈ بینک ہے اس نے 500 ملین کا پاکستان کا قرضہ منسوخ کر دیا ہے، اور اس کی اب ایک ظاہر ہے پاکستان کی معیشت کو ٹھیک ٹھاک اس کا جھٹکا تو لگے گا، اس سال انہیں یہ قرض نہیں مل سکے گا۔ ورلڈ بینک نے یہ قرضہ کیوں منسوخ کیا ہے، آج مختلف اخبارات نے اس کے اوپر رپورٹ جاری کی ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جی ان کا یہ بتانا ہے کہ آپ نے جو آلریڈی اپنا کوٹا تھا اس سال کا وہ مکمل کر لیا لون کا، اس لیے اب مزید لون نہیں آپ کو دیا جا سکتا۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ بیسکلی جو ورلڈ بینک ہے وہ امریکہ کے انفلوئنس میں ہے، اور یہ سارا معاملہ جو ہے یہ شاید آنے والی جو نئی انتظامیہ ہے اس کی ایما پر یا ان کے اشارے پر ہوا ہے۔ اور کچھ لوگ یہ بھی خیال کر رہے ہیں کہ سی پیک یا چائنا کے ساتھ معاملات کے حوالے سے ہمیشہ ہی چونکہ امریکہ پاکستان پر پریشر بڑھاتا ہے تو اس لیے یہ لون وغیرہ جو ہے منسوخ کیا گیا ہے۔ لیکن اگر ایسی بات ہوتی تو پچھلے 3 سالوں میں پھر یہ لونز کیوں مل رہے ہوتے، IMF کا معاملہ کیوں ہو رہا ہوتا، اس وقت بھی تو ہمارے چائنا کے ساتھ معاملات چل ہی رہے تھے۔
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بہرحال ایک جھٹکا تو ہے اکانومی کو، اور اگر ایسی صورت میں سول نافرمانی کی تحریک کے سلسلے میں عمران خان صاحب اوورسیز پاکستانیز کو جو کال دیتے ہیں اس میں اگر ریمیٹنسز ڈراپ ہوتی ہیں تو پھر حکومت کے لیے سیریس پرابلمز ہو سکتی ہیں، اور ان کے لیے پھر جس کو کہتا ہے کہ پریشانی شروع ہو جائے گی، گھبرانے کا وقت ہو جائے گا۔ بہرحال فی الحال انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر چیز کا مدعا جو ہے وہ عام لوگوں پر ڈال دیا جائے، اور اس طرح انہوں نے جو 26 نومبر کا واقعہ ہے، کیا کرایا سب کچھ انہوں نے خود ہے، اور نہتے لوگوں پہ گولیاں چلوائی ہیں حکومت نے، اور اس کے بعد جو اس کو رپورٹ کرنے والے لوگ ہیں ان کے خلاف مقدمات بنا دیے ہیں۔ اب صحافیوں اور متعدد ویلاگرز کے خلاف بھی FIA کے سائبر کرائم سیکشن کے تحت جو ہے وہ مقدمات بنا دیے گئے ہیں، جن میں کافی سارے صحافی ہیں، جن میں حرمیت سنگھ بھی ہیں، رضوان احمد ہیں، عمران کھٹانہ ہیں، مریم شفقت ملک ہیں، سلمان درانی ہیں، اور نیا پاکستان کے حسنین رفیق بھی ہیں، کچھ دیگر اور لوگ بھی ہیں جن کے اوپر یہ مقدمات درج کیے گئے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جی آپ نے اداروں کے خلاف اکسایا ہے، آپ نے ملک کی سالمیت پر حملہ کر دیا ہے، نیشنل سیکیورٹی کے لیے آپ جو ہیں وہ خطرہ بن گئے۔ لیکن بہت سے ان میں سے جو صحافی ہیں وہ باقاعدہ آ کے یہ پوچھ رہے ہیں کہ جناب آپ ہمیں ہمارے ٹویٹس یا کوئی ولاگز یا جس پہ بھی آپ کو اعتراض ہے کنٹینٹ پہ، وہ تو دکھائیں کہ آخر کس چیز پہ آپ کو لگا کہ ہم نے کوئی ملکی سالمیت پر حملہ کر دیا ہے۔ تو بہرحال یہ بھی ایک پرانی روایت ہے، ہوتی ہے۔ اگر آپ کو واقعی صحافیوں کے کوئی ایسا لگتا ہے کہ کوئی پروپیگنڈا کیا گیا یا کوئی فیک نیوز ہے تو ظاہر ہے انویسٹیگیشنز تو ہو سکتی ہیں، لیکن یہاں زیادہ تر معاملہ یہ ہے کہ لوگوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے پریشان کرنے کے لیے اور ان پہ دباؤ بڑھانے کے لیے۔ تو ایسی ہی جو صورتحال ہے اس میں اگر 2-3 لوگ واقعی کوئی ایسے ہوں گے جنہوں نے کوئی پروپیگنڈا کیا ہوگا تو ساتھ میں 8-10 لوگ ایسے ہوں گے جن کو محض انتقامی کارروائی کی وجہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہوگا۔ تو یہ اس حکومت کا ایک پیٹرن ہے جو ہمیں کنٹینیوسلی نظر آ رہا ہے۔ بہرحال جی اسی ولاگ کو یہیں پہ سمیٹتے ہیں۔ آج جو ملٹری ٹرائلز کا فیصلہ ہے یہ سب سے بڑی خبر ہے، باقی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے مزید بات کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔